बारूदो बम का गम नहीं न तलवारों तीर का, बारूदो बम का गम नहीं न तलवारों तीर का, साया हमारे सर पे है रोशन ज़मीर का। बारूदो बम का गम नहीं न तलवारों तीर का, साया हमारे सर पे है रोशन ज़मीर का। और वो कब्र के सवाल से घबराए क्यों भला, अरे शजरा हमारे साथ है पीराने पीर का। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। सरकार की आमद, गौस का दामन, गौस का दामन। पत्ती पत्ती फूल फूल, पत्ती पत्ती फूल फूल। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सरकार आला हजरत बड़े अच्छे अंदाज में कहा, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा। और वो क्या दबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। और मक्ते में आला हजरत फरमाते हैं, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी है। क्या आज़ी क्या इनकिसारी आला हजरत ने फरमाया, या रसूलल्लाह कल बरोज़े क़यामत लोग नफ्सी नफ्सी के आलम में होंगे, बाप बेटे से कतराता हुआ होगा, माँ बेटी से भागती ही होगी, हर इंसान अपना शफी तलाश कर रहा होगा। मगर ए मेरे आका, ए मेरे रसूल, ऐसे माहौल में आपकी दरबार में जब मुझे पेश किया जाए तो मेरे पास कोई ऐसा अमल नहीं कि अहमद रजा पेश करके अपने रसूल को खुश कर सके। या रसूलल्लाह नमाजों का तमगा नहीं है कि नमाजों का तमगा दिखा करके आपसे शफाअत हासिल कर सको। या रसूलल्लाह रोजों का ठिकाना नहीं कि जो दिखा करके आपसे शफाअत हासिल कर सको। या रसूलल्लाह कोई ऐसा अमल नहीं जो आपकी बारगाह में पेश करके शफाअत हासिल कर ली जाए। मगर हाँ या रसूलल्लाह एक तोहफा लेकर के आया हूँ, एक सरमाया लेकर के आया हूँ, एक चीज लेकर के आया हूँ। आला हज़रत फरमाते हैं वो सरमाया क्या है, वो तोहफा क्या है। तो आला हज़रत फरमाते हैं, या रसूलल्लाह नमाज लेके नहीं आया, रोजों का तमगा लेके नहीं आया, इबादतों की ढेर लेके नहीं आया, बल्कि के वो चीज लाया हूँ, अरे तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफी, अरे जो मेरा गौस है वो लाडला बेटा तेरा, जो मेरा गौस है। कल्बे हजी जब अर्श से जा मिलता है, नाले कल्बे हजी जब अर्श से जा मिलता है, गौसे आजम का करम हो तो खुदा मिलता है, गौसे आजम का करम हो तो खुदा मिलता है। कौन गौसे आजम मेरे दोस्त, कौन गौसे आजम है? वो गौसे आजम है जो अली की औलाद में से है, जो पीराने पीर बना करके भेजे गए हैं। कौन गौसे आजम? जिनके जमाने में एक बहुत फैज बुजुर्ग, बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, जिनको हजरत शेख जाम कहा जाता है। हजरत शेख जाम वो अल्लाह के बरगजीदा बंदे हैं जो शेर की सवारी किया करते थे। क्या चीज की? अच्छा आप लोग शेर देखे हैं? शेर बकरी की तरह, किसके तरह? दोस्तों बोलिए, शेर शेर है, वो किसी की तरह, वो तो खुद अछूता है, जंगल का, जंगल का। अच्छा कोई आदमी लोटा लेके भोरे भोरे खेत में संदास करने चला जाए और लोटा रख करके अभी जो ही ऐसे ऐसे करे, सामने शेर आ जाए तो आदमी का कपड़ा खराब हो जाएगा कि बचेगा? खराब हो जाएगा। शेर देख करके आदमी ऐसे ही पानी पानी हो जाता है। मगर वो अल्लाह का बरगजीदा बंदा है जो शेर की सवारी किया करता है। हजरत शेख जाम शेर पे चला करते थे और इनकी आदत ये थी कि बिन बुलाए किसी वली के यहाँ चले जाते और अपना रोब, अपना दबदबा दिखाते। हर वली मरऊब हो जाता, इनसे डर जाता, इनकी शानो शौकत के सामने लाचार हो जाता और इनके आओ भगत में
لگ جاتا۔ ایک روز حضرت شیخ جام یہ سنے کہ عراق میں ایک عجمی آیا ہے جو غوث اعظم ہے، غوث اعظم کا خطاب لے کے چمک رہا ہے، جس کی کرامت کے ڈنک چاروں طرف بج رہے ہیں۔ کہا چلتا ہوں ان کو بھی ناپتا ہوں کہ کتنے پانی میں ہے، کتنی کیپسٹی ہے، کتنی طاقت ہے۔ شیخ جام جب سرکار غوث اعظم کے دروازے پہ پہنچے ہیں تو جانتے ہیں جو ہی پہنچے آپ کا خادم آ کر کے خبر دیا، یا میرے پیر و مرشد یا شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت شیخ جام آئے ہیں، شیر پہ سوار ہو کر کے آئے ہیں۔ حضرت غوث اعظم بڑے پیر فرماتے ہیں شیخ جام کو مہمان خانے میں بیٹھایا جائے، ناشتہ پیش کیا جائے۔ مہمان خانے میں بیٹھایا گیا، ناشتہ پیش کر دیا گیا۔ تو شیخ جام جب ناشتہ کرنے لگے تو کہا اے خادم، اے مرید، جاؤ اپنے پیر صاحب سے کہو کہ شیخ جام شیر سے چلتے ہیں، شیر سے اس کا خوراک بھی چاہیے، اس کا بھی غذا چاہیے۔ حضرت سرکار غوث اعظم مسکرائے اور اپنے خادم کو فرمایا جاؤ ایک گائے بدھی ہوئی ہے اس کو کھول کے لاؤ اور شیخ جام کے شیر کے حوالے کر دو۔ مگر یہ بات سننے سے پہلے جان لیجئے کہ سرکار غوث اعظم کے دروازے پہ ایک دبلا پتلا کتا رہا کرتا تھا، باغیرت کتا رہا کرتا تھا، جو کسی کے دروازے پہ نہیں جایا کرتا تھا۔ سوکھی روٹی سوکھی ہڈی کھا کر سرکار غوث اعظم کے دروازے پہ ہی زندگی گزارا کرتا تھا۔ جو اس سرکار غوث اعظم کا خادم اپنے حجرے سے نکلا ہے، چلا گیا گائے کو کھولنے، کھول کر کے لایا ہے، دور ہی سے شیخ جام کے شیر کے آگے گائے کو ہانک دیا ہے۔ فربا موٹا تازہ گائے کو دیکھ کر کے، موٹی گائے کو دیکھ کر کے شیخ جام کے شیر کو جلال نہیں بلکہ ایک ہیجانی کیفیت آئی، پنجے کے اندر اچھال آ گیا ہے اور اس نے چھلانگ مار کر کے، اس نے اچھال مان کر کے، اس نے جمپ کر کے چاہا کہ میں گائے کو ایک ہی بار میں زمین پہ پٹک کر کے اس کو ختم کر دوں اور اپنا غذا بنا لوں، اپنا کھانا بنا لوں۔ تو دبلا پتلا کتا غوث اعظم کے دروازے پہ رہنے والا دیکھ رہا تھا کہ کوئی شیر پہ آنے والا آیا ہے اور میرے مالک کے عزت کو للکار رہا ہے، میرے مالک کے شان و شوکت پہ دھبے لگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اتنے میں شیر اپنے چھلانگ کو اٹھایا ہے، اپنے پنجے کو اچھالا ہے اور شیر کے اوپر چھلانگ مارا۔ اتنے میں غوث اعظم کے دروازے کا کتا ایک ہی مرتبہ اچھال مارا اور شیر کے گردن کو پکڑ کر کے زمین پہ پٹک کر کے آنے واحد میں ڈھیر کر دیا۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ شیر تڑپ کر کے ڈھیر ہو کر کے وہی مر گیا ہے۔ سرکار غوث اعظم جب اپنے حجرے سے نکلے تو شیخ جام مروب ہو کر کے، مایوس ہو کر کے اپنے شیر کو دیکھ رہے تھے اور شیخ جام یہ بول رہے تھے اے شیخ عبد القادر یہ کیا ہو گیا ہے؟ تو غوث اعظم فرما رہے تھے اے شیخ جام وہ تیرے گلی کا شیر ہے، یہ میرے گلی کا کتا ہے۔ وہ کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، ارے شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا۔ واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا۔